अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे और मोहतरम नाजरीन, मैं हूँ हाफिज़ हकीम शब्बीर अहमद। मेरे प्यारे नाजरीन, आज की जो वीडियो है ये भी ऑन दी डिमांड है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से एक बात वाज़ह करना चाहता हूँ। बहुत से लोग मेरी वीडियोस को चोरी करके अपलोड कर रहे हैं, तो बराए मेहरबानी आपसे दरख्वास्त है कि मेरी वीडियो ओरिजिनल होती है और मैं लाइव ऐसे बैठकर प्रोग्राम आपको देता हूँ, आपको नुस्खा जात देता हूँ। तो ऐसे जो फ्रॉडिये, जो धोखाबाज लोग मेरी वीडियोस को चोरी करके अपने चैनल पर चढ़ा रहे हैं, तो आप उनसे ज़रा बच के रहिएगा। तो प्यारे नाजरीन, अगर आपको फ़ोन कॉल्स भी करते हैं तो मैं ख़ुद अटेंड करता हूँ। भाई अल्लाह ताला ज़िंदगी दे आपको भी और मुझे भी, जब तक ज़िंदगी है इंशाल्लाह ताला आपसे बातचीत होती रहेगी और नुस्खा जात आपको फ्री देता रहूँगा इंशाल्लाह ताला। मेरे प्यारे नाजरीन, आज का जो नुस्खा आपसे शेयर करने जा रहा हूँ ये है कि मेरे एक दोस्त ने मुझे बताया कि हाफिज़ साहब आप ये बताएं कि ये जो ज़बान के ऊपर सफ़ेदी आ जाती है, ज़बान के ऊपर सफ़ेदी जब आती है तो फिर वो क्या करते हैं कि ब्रश लेकर या मिसवाक लेकर अच्छी तरह रगड़ते हैं, तब जाकर वो सफ़ेदी ख़त्म होती है। तो लेकर ये इलाज नहीं है प्यारे नाजरीन। वक्ती तौर पर सफ़ेदी को उतार लेना ये कोई इलाज नहीं है। ये होता क्यों है, सबसे पहले मैं आपसे बात ये शेयर कर लूँ कि ये मर्द और औरत दोनों को हो सकता है। जिन लोगों की उम्र 20 से अबव कर जाती है उनको ये मसाइल मैदे के शुरू हो जाते हैं। अगर 20 साल उम्र है तो उनको ज़बान की सफ़ेदी ऐसा तो नहीं आती। हाँ, बचपन में बच्चों को ये मामला हो सकता है, तो फिर वो लोग जो है बच्चों के लिए शादी का टीका वगैरह लगाते हैं, लेकिन वो कंडीशन कुछ और होती है। यहाँ पर क्या होता है, जो 20 साल से अबव जिनको ज़बान की सफ़ेदी आ जाती है, मुंह का जायका कड़वा रहता है और इसके अलावा ज़बान पर कोई किसी किस्म का कोई टेस्ट महसूस नहीं होता क्या है कि ऐसे लोग या तो बहुत ज़्यादा सिगरेट नोशी, शराब नोशी, भंग, चरस, अफीम और इसके अलावा गुटखा, पान, छालिया की आदत ऐसे लोगों को होती है। बचपन में बहुत छोटे छोटे बच्चे मैं देखता हूँ, हैरान हो जाता हूँ। यकीन कीजिए, स्मोकिंग कर रहे हैं, बड़े शौक़ से स्मोकिंग करते हैं, समझते हैं ये लाइफ स्टाइल है। अस्तगफिरुल्लाह, ये लाइफ स्टाइल नहीं है, ये ज़िंदगी का बेड़ा गर्क कर रहे हैं आप लोग। तो औरतों में क्यों होता है कि बहुत सी माएँ, बहनें, बेटियाँ ऐसी करती हैं कि अपने जिस्म को एनर्जी देने के लिए या ज़्यादा घर में मेहनत मुशक्क़त ना करने की वजह से ऐसी खुराक बाज़ार से मंगवाती हैं जो फास्ट फूड होती है, ज़्यादा बेकरी का इस्तेमाल करती हैं। तो फिर क्या होता है, स्टमक ख़राब हो जाता है। जब मैदा ख़राब होगा तो ज़ाहिर बात है चेहरे के ऊपर रानाई नहीं आएगी, आँखों के नीचे हल्के पड़ जाएंगे, जिस्म में दर्द होगा, तबखीर पैदा होगी, हवा बन जाएगी। और कुछ लोगों को तो आदत होती है कि जिनको ख़ास तौर पर लड़कों को, कि जिनको जरियान हो रहा होता है, कतरे आ रहे होते हैं, या अगर रात को एहतलाम हो जाता है तो वो क्या करते हैं, कहते हैं जी सुबह तिक्के कबाब खाकर ये जो कमज़ोरी है ये पूरी करनी है। तो या बड़े गोश्त का इस्तेमाल मुसलसल करते जाएंगे, खाते जाएंगे, ये नहीं देखेंगे कि भाई मैदा जो है वो नॉर्मल है, इसको ग़िज़ा देनी चाहिए। बड़ा गोश्त मुसलसल खाएंगे, तिक्के कबाब मुसलसल खाएंगे कि हमारी जो नीचे टूटी लीक हो रही है उसको बंद करना है। भैया ऐसे टूटियाँ जो नीचे आपकी लीक हो रही हैं वो ऐसे टूटी बंद नहीं होती। मतलब ये है कि आपके जो जरियान मनी का मसला है वो ऐसे बंद नहीं होगा। बात यह है कि आपको अपनी खुराक को मेंटेन रखना होगा। ताज़ा फलों का जूस पिया करें। ऐसे मरीज़ को आप कद्दू, टिंडा, पेठा कद्दू होता है, करेला जात, भिंडी, ये आप काली मिर्च डालकर दे सकते हैं। कोशिश करें कि आप ये टिंडे भी दे सकते हैं। कोशिश करें कि ये चमचियों की मदद से ये खाना खाया जाए, ये सालन खाया जाए। तो रोटी कम खाई जाए। अगर रोटी खाने का मन करे तो बेसन की रोटी ऐसा मरीज़ को चंद दिन के लिए दें और उस वक़्त तक मरीज़ को खाना नहीं खाना चाहिए जब तक शिद्दत की भूख ना लगे। होता क्या है हमारे यहाँ, अभी सुबह खाना खाया तो दोपहर का अगर टाइम आ गया तो वो हज़म नहीं हुआ तो हम कहते हैं जी ले आओ जी, टाइम तो हो गया ना, भूख लगी है या नहीं लगी, भाई खाना ले आओ, टाइम हो गया। रात को भी यही कंडीशन है, अगर भूख नहीं लगी, पहले वाला खाना मैदे में हज़म नहीं हो रहा तो रात को बस वो रूटीन रखी हुई है, क्या जी टाइम हो गया बस ले आए। फिर ऊपर से बेड़ा गर्क कर दें। वहाँ गोश्त अगर खाया है बड़ा तो ऊपर से 1-2 गिलास दूध के चढ़ा देते हैं, तो फिर मैदा तो ख़राब होगा ना। होता फिर ये है कि मैदा में तुरशी तजाबियत ज़्यादा हो जाती है, मिजाज बहुत ज़्यादा खुशक गर्म हो जाता है, बेचैनी बढ़ने लगती है, तबीयत गर्म हो जाती है। ऐसी बंदे को गुस्सा चढ़ा रहता है, मिजाज गर्म होता रहता है,
چھوٹی چھوٹی بات پہ جو ہے نا ایسے اس کے منہ کے اوپر 12 بجے ہوتے ہیں کہ جیسے بندہ دوسرا دیکھنے والا ہوتا ہے یار انہوں چھیڑی نا غصہ بڑا چڑھے آئے تو پیارے ناظرین اس کی وجہ یہ ہے کہ میدا جو ہے نیچے سے آپ کا وہ خراب ہے. جب تک آپ کا میدا ٹھیک نہیں ہوگا آپ کے چہرے کے اوپر رانائی نہیں آئے گی, آپ کی جھریاں ختم نہیں ہوگی, آپ تو جلدی بوڑھے ہو جائیں گے. آپ جو بھی خوراک کھاتے ہیں میدے میں جاتی ہے تو میدے کو کنٹرول کرنا آپ کے اختیار میں ہے. یہ آپ کے اختیار میں, جتنا مرضی اندر ڈھونس لو, جتنا مرضی آپ رکھ لو, کنٹرول کر لو. لیکن میری ایڈوائز ہے آپ کو اتنا کھایا کریں جب تک آپ کو شدت کی بھوک نہ لگے, اور اتنا کھائیں صرف جینے کے لیے. کچھ لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم صرف اور صرف کھانے کے لیے زندہ ہیں. کھانے کے لیے زندہ نہیں ہیں بھائی, کام کریں, محنت کریں, مشقت کریں جو آپ کی کیپیسٹی ہے, لیکن بس اتنا کھائیں کہ جس سے آپ کے معدہ, آپ کی بھوک ختم ہو جائے. تو ترشی تیزابیت آپ کی ختم ہو جائے گی. تازہ پھلوں کا جوس پیا کریں, کنو, انار, مالٹا ایسے مریض کے لیے بڑا زبردست ہے. انار کا جوس بڑا زبردست ہے. اگر انار دانت آپ کے ہیں تو دانتوں کی مدد سے چبا کے انار کھانا چاہیے. کنو زبردست ہے. فالسے کا شربت بڑا زبردست ہے ایسے مریض کے لیے. لیمن کی سکنجبی یہ ضرور دیا کریں, یہ بھی بڑی زبردست ہے. اور اس کے علاوہ ایسے مریض کو آپ صبح نہار پیٹ کالے چنے, میں اکثر بتاتا ہوں مریضوں کو, کالے چنے صبح نہار پیٹ چبایا کریں. اور کشمش یہ بھی کھایا کریں, کشمش بڑی زبردست ہے. اور کہوہ دیں, لونگ, دال چینی کا کہوہ دیں, انشاءاللہ تعالی مریض کو فائدہ 100% ہوگا. اور نسخہ نوٹ فرما لیں, سنا مکی آپ نے لینی ہے 50 گرام, اجوائن دیسی لینی ہے آپ نے 20 گرام, نشادر لینی ہے آپ نے 20 گرام, تما یہ آپ نے 20 گرام, سونڈ یہ خشک ادرک ہوتا ہے یہ بھی 20 گرام. اس میں آپ نے کالی مرچ, اس کو فلفل سیاہ بھی بولتے ہیں, کالی مرچ آپ نے 1 تولہ یعنی کہ 10 گرام ڈالنی ہے. تمام چیزوں کا صفو بنا لیں, پاؤڈر بنا لیں. تو یہ نخودی گولیاں بنا لیں آپ. اگر آپ گولی نہیں بنا سکتے تو آپ کیپسول بھر لیں 500 ملی گرام کے, 1 کیپسول صبح 1 کیپسول رات کو دیں. یقین کیجئے 100% رزلٹ آئیں گے. آپ کی گیس, قبض, تبخیر, زبان کے اوپر جو ترشی تیزابیت کی وجہ سے سفیدی آ گئی ہے وہ ختم ہو جائے گی. بڑا گارنٹی والا نسخہ ہے, آزمودہ نسخہ ہے, دعا خانہ پر آزمایا ہوا نسخہ ہے. تو پیارے ناظرین میرا نمبر نوٹ فرما لیں. اگر آپ کو نسخہ بنانے میں کوئی کمی بیشی آ رہی ہو تو مجھ سے آپ واٹس ایپ وائس میسج کر دیا کریں, میں انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور رابطہ کیا کروں گا, آپ کو جواب دیا کروں گا. اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ آپ کو سمجھ نہ لگ رہا ہو, آپ نے کوئی دوائی بنوانی ہو, تو میں انشاءاللہ تعالی دوائیاں میری پوری دنیا میں, یورپ میں بہت زیادہ میری ادویات جا رہی ہیں, تو انشاءاللہ تعالی آپ کو دوائی بھی دے کر آپ کا علاج کیا جا سکے گا انشاءاللہ. تو میرا نمبر نوٹ فرما لیں 0343416747 واٹس ایپ کے اوپر بھی میرا نمبر یہی ہے. تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد نئی ویڈیو نئی علم کے ساتھ حاضر ہوں گا. میں وہی نسخہ آپ سے شیئر کرتا ہوں جس کے مجھے اچھے رزلٹ ملتے ہیں, اور میرے نسخہ جات میں کسی قسم کی کوئی دھات, کوئی کچتا نہیں ہوتا. پیارے ناظرین بازار جایا کریں, نسخہ لے آیا کریں, اور گھر میں خود ہی رگڑ رگڑ کے بنا لیا کریں. اس میں بالکل یہ نہ سوچا کریں کہ اس میں کوئی کچتا ہوگا, کوئی دھات ہوگی. بھائی پیارے ناظرین مجھے آپ کی جان سے پیار ہے, آپ سے پیار ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ نسخے آپ کے دلوں میں محفوظ رہیں. اور گزارش یہ ہے کہ اگر آپ کو آرام ہے تو اس کو شیئر ضرور کیا کریں. انشاءاللہ بہت جلد نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.